मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को मदीना छोड़ना पड़ा। मदीने की गलियां चीख उठी थी, लेकिन मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने आले मोहम्मद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के 40 दरवाजों को ताले लग गए, और मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को बधा हुआ एहराम उतारना पड़ा, लेकिन मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के पहले कासत चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को कूफा की गलियों में बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया, पर मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के दूसरे कासद को रस्ते में शहीद कर दिया गया, पर मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले को तपती रेत पर यजीद के लश्कर ने रोक लिया, पर मेरा हुसैन नहीं टूटा। मेरी सरकार का कासम शहीद हो गया, मेरा हुसैन नहीं टूटा। मेरी सरकार का अकबर शहीद हो गया, मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का लाडला असगर शहीद हो गया, खून का फव्वारा छूट गया, लेकिन मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का वीर, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का जिगर हजरत अब्बास शहीद हो गए, लेकिन मेरा हुसैन नहीं टूटा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के घर वालों पे पानी बंद कर दिया गया, 3 रोज तक तपती रेत पे सकीना बिलखती रही, लेकिन मेरा हुसैन नहीं टूटा। लेकिन जब यजीदी लश्कर ने ये आवाज बुलंद की ना कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बहन के काफिले, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बहन के खेमे की जानिब हाथ बढ़ाओ, उनकी तकद्दुस की जानिब हाथ बढ़ाओ, उनकी चादर की जानिब हाथ बढ़ाओ, तो मेरा हुसैन टूट जाता था। मेरे हुसैन के अंदर से टीस उठती थी, मेरे हुसैन को दर्द होता था। मैंने जैसा कि आपसे वादा किया था कि करबला मौला का जब वक्त आएगा, मुहर्रम शरीफ का जब वक्त आएगा, तो मैं आपको दास्तान करबला सुनाऊंगा। मैं आपको बताऊंगा कि क्या हुआ था, किस तरीके से औलादे मोहम्मद को ज़िबा किया गया। सबसे पहले हम शुरू करेंगे रवानगी करबला कि ऐसा क्या हो गया कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने नाना का शहर जहां पर उनकी हुकूमतें थी वो छोड़ना पड़ गया। उसके बाद आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि कूफे वालों ने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को आखिर धोखा क्यों दिया था, उसके पीछे रीजन क्या है। देखो, जैसे यजीद की गवर्नमेंट आई, हुकूमत आई, तो यजीद ने सबसे पहले खड़े होकर चारों तरफ देखा अपनी सल्तनत में, तो उसे एक ही जानिब से खतरा नजर आया, मदीने शहर के सैयद मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, कि यही वो मर्द हैं जो डट सकते हैं, जो बगावत कर सकते हैं, जो मेरे खिलाफ जा सकते हैं, तो सबसे पहले मुझे इनसे बैत लेनी है। तो उसने एक खत लिखा था उस वक्त मदीना में मौजूद गवर्नर वलीद को कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके मानने वालों, इनके मुरीदों को बुलाओ, उनसे बोलो कि मेरी बैत कर लें, वरना इंतकाम के लिए तैयार हो जाएं। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अपने घर से बाहर निकलने लगे। जब वलीद ने वो खत लिखा, तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की लाडली बहन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा रस्ते में आ गई। उन्होंने रोक लिया, उन्होंने बोला, भाई मुझे एतमाद नहीं इन काफरों पर, मुझे एतमाद नहीं इन यजीदियों पर, ये लोग आपके साथ क्या करेंगे, मैं आपको नहीं जाने दूंगी। तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी बहन से फरमाते हैं कि बहना, जानती हो कि एक वक्त ऐसा था जब मौला अली अलैहिस्सलाम ने बोला था सहरा में आपको कि बेटा पालकी से नीचे उतरो, 4 कदम चलो इस सहरा में, तो आपने बोला था कि बाबा हम शहजादियां हैं, हम महलों में रहने वाली शहजादियां हैं, हमें इन तपती थल्लों और रेगिस्तानों में चलने की क्या जरूरत है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने बोला था कि बेटा कभी चलना भी पड़ सकता है। तो बहना वो वक्त आ गया, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा खड़ी होगी। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को कि मेरे वीर, मेरे भाई, मैं आपकी कमजोरी नहीं, मैं आपका हौसला हूँ। अगर आपको हौसले की जरूरत पड़ी तो मैं अली बन जाऊंगी, अगर आपका दिल किया ना रोने को तो मैं आपकी माँ बन जाऊंगी, मैं फातिमा बन जाऊंगी। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बहना, जानती हो वहां पे हजारों के हिसाब से बदमाश होंगे, शराबी होंगे। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बहना फरमाती हैं कि मेरे वीर, मैं डट जाऊंगी, मेरी रगों में मौला अली अलैहिस्सलाम का खून दौड़ता है, हम अपने हक के लिए खड़े हो जाएंगे, हम कभी शिकस्त नहीं खाएंगे, हम अपने नाना के दीन को डूबने नहीं देंगे। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने यूं अपनी बहन से अपना कलाम मुकम्मल किया, और मदीना में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रहना मुश्किल हो चुका था, क्योंकि उस वलीद ने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के इनकार पर सख्तियां शुरू कर दी थी। सरकार ने वलीद के कहने पे बैत नहीं की। यूं सरकार का काफिला तैयार हुआ था मदीना से, पालकियां तैयार हो गई, ऊँटनियां तैयार हो गए, हच्चर तैयार हो गए, सामान लदना शुरू हो गए, घरों को ताले लगना शुरू हो गए। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम सफर करते करते मक्का तशरीफ ले गए। यहाँ पर आकर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को पहला खत उन कूफियों का मिला था, कूफे वालों, उस शहर से पहला खत रिसीव हुआ कि आप हमारी जानिब आ जाएं, हमारे शहर के लोग ये जानते हैं कि ये जो हक है ये आपका है, खिलाफत का हक आपका है, हुकूमत आपकी, आप हमारी तरफ तशरीफ ले आए। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनके पहले खत का जवाब नहीं दिया, फिर दूसरा खत आया, फिर तीसरा खत आया, हजारों के हिसाब से मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को खतूत आना शुरू हो गए थे कि आप हमारी तरफ तशरीफ लेके आए। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने
حج سے پہلے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو ریڈی کیا کہ جاؤ جا کے دیکھ کے کوفے والے اتنے خطوط لکھ رہے ہیں وہاں پہ صورتحال کیا ہے۔ تو مولا حسین علیہ السلام کے چچا زاد بھائی جب کوفہ پہنچے، کوفے آئے تو مولا حسین علیہ السلام کے چچا زاد بھائی کا ویلکم کیا گیا، ان کو بہت زیادہ عزت دی گئی، ان کی بیعت شروع کر دی گئی، ہزاروں کے حساب سے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور ان کے ہاتھ پہ مولا حسین علیہ السلام کی بیعت شروع ہوئی۔ یہ والی خبر شام پہنچ گئی، یعنی یزید کو پتہ چل گیا، تو اس نے ابن زیاد نامی ایک ملعون شخص کو، ایک اس تاریخ کے سیاہ ترین انسان کو گورنر مقرر کیا تھا کوفے کا۔ کوفے میں اس سے پہلے گورنر اور تھا، نعمان بن بشیر اس کا نام تھا۔ جیسے ہی ابن زیاد کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا تو ابن زیاد نے آتے ہی کوفے والوں پہ ظلم کرنا شروع کر دیا، اس نے ڈھونڈنا شروع کر دیا مسلم بن عقیل یعنی سرکار کا جو پیغام رساں تھا، جو قاصد تھا، جو یہ پتہ لینے کے لیے، لیکن اس سے پہلے ایک کام ہو چکا تھا کہ جیسے ہی ان لوگوں نے بیعت کی، مسلم بن عقیل نے ایک لیٹر لکھ دیا تھا مولا حسین علیہ السلام کو کہ یہاں پر لوگ ہزاروں کے حساب سے میری بیعت کر رہے ہیں، آپ یہاں پہ تشریف لے آؤ۔ لیکن جیسے ہی وہاں پہ ابن زیاد آیا، اس نے ظلم کرنا شروع کیے، اس نے مسلم بن عقیل سرکار کے چچا زاد بھائی کو تلاش کر لیا، سرکار کو تلاش کر کے ایک اونچے محل پہ جا کے دھکا دے کے زمین پہ مار دیا، سرکار کا سر قلم کیا گیا، سرکار کو بڑی اذیت دی گئی اور کوفے والوں میں خوف و ہراس پھیل گیا کہ ابن زیاد بہت بڑا ظالم ہے۔ یہ دیکھ کے کوفے والوں نے سرکار کے قاصد کو اکیلا چھوڑ دیا، پیچھے ہٹ گئے۔ لیکن مولا حسین علیہ السلام کو لیٹر جا چکا تھا، مولا حسین علیہ السلام ادھر سے حج کو چھوڑ کے، یاد رکھنا مولا حسین علیہ السلام حج چھوڑ کے نکلے تھے، کیونکہ حج کے دوران مولا حسین علیہ السلام کو بعض روایات میں آتا ہے کہ شہید کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ وہ کعبہ جس کعبے کو اس کے نانا نے آباد کیا، وہ کعبہ جس کعبے کے اندر سے بت اس کے بابا نے توڑے، اس کعبے میں جب مولا حسین علیہ السلام حج کے لیے گئے تو لوگ تلواریں لے کے آ گئے، احرام میں تلواریں چھپائی ہوئی تھی سرکار کی آنکھوں کے نور کو شہید کرنے کے لیے۔ تو لوگ حج کو جا رہے ہیں تو میرا حسین کربلا کو جا رہے ہیں، تو یوں مولا حسین علیہ السلام کا جو قافلہ ہے وہ کربلا کی جانب بڑھا۔ جیسے ہی مولا حسین علیہ السلام رستے پہ پہنچے تو سرکار نے اپنا ایک دوسرا قاصد بھیجا کہ جاؤ جا کے مسلم بن عقیل کا پتہ کر کے آؤ کہ مسلم بن عقیل نے خط تو دے دیا ہے، ابھی وہاں پہ کیا صورتحال ہے، وہ واپس خود کیوں نہیں آیا۔ تو سرکار کا دوسرا قاصد جب رستے میں گیا تو رستے ہی میں یزیدی لشکر نے اسے ڈھونڈ کے مولا حسین علیہ السلام کے دوسرے قاصد کو شہید کر دیا تھا۔ تو ایسے کربلا کا وہ جو قافلہ تھا وہ مدینہ سے نکلا اور مکہ پہنچا، اور مکے حج کے دوران مولا حسین علیہ السلام اپنے بال بچوں، اولاد، اپنی بہنوں، اپنے چھوٹے چھوٹے اکبر، اپنے خر آل اولاد کے ساتھ مولا حسین علیہ السلام کربلا کی جانب بڑھے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کیونکہ میرے اندر خود اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ مولا حسین علیہ السلام کی بات کو میں ایک ہی دفعہ کر لوں، لیکن یاد رکھنا شاہ سوار کربلا مولا حسین علیہ السلام میری آقا دو جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا نور تھے۔ وہ تھے جن کو سرکار دو عالم نے اپنے کندھوں پہ اٹھایا، جن کی گردن کا بوسہ لیا، جن کی آنکھوں کا بوسہ لیا، جن کی زبان کو چوسا کرتے تھے۔ اتنی بڑی ذات ہے مولا حسین علیہ السلام، اسے کبھی پھر آگے میں کبھی انشاءاللہ بیان کروں گا۔ آج کے لیے اتنی